रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान। जी ख़वातीन और हज़रात, खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। अगर अभी आपने ट्यून इन किया है, और जुमा मुबारक। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से ख़ुसूसी सहरी नशरियात सुंदस जमील और बल्कि नहीं, यासिर कुरैशी और सुंदस जमील के साथ। और ये भी अखलाकियात है कि आपसे बड़े, और ज़रूरी नहीं उम्र में बड़े, तजुर्बे की रोशनी में जो आपके सीनियर होते हैं, तो फिर तारुफ पहले ये करवाना। हो सकता है उम्र में भी हाँ, जाने दें, इस पे बाद में बात करेंगे अभी। लेकिन इस वक्त जो हमारे साथ मेज़बान हमारे इस सेगमेंट के मौजूद है, हर्फ़ो हिकमत का सेगमेंट। ख़वातीन और हज़रात, ये वो सेगमेंट कि जिसमें हिकमत की बातें होती हैं, वो तमाम बातें जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अप्लाई करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। और ख़वातीन और हज़रात, ये वो सेगमेंट जिसका इंतज़ार ना सिर्फ आपको होता है, हमें होता है, बल्कि सेट पर मौजूद जितने भी इस वक्त क्रू है उनको भी होता है। और मेरे पैनल से भी मुझे ये आवाज़ आती है कि ये वो सेगमेंट है जो हमें तरोताज़ा करता है, जो बुनियाद डालता है हमारी किसी भी ट्रांसमिशन की, किसी भी सहरी की ट्रांसमिशन की। तो ख़वातीन और हज़रात, हर्फ़ो हिकमत का ये सेगमेंट है और हमारी दो शख्सियात मेहमान भी हैं, मेज़बान भी हैं। डबल इनका रोल है इस ट्रांसमिशन के अंदर। हमारी ट्रांसमिशन का नूर जनाब नूर मोहम्मद जलाल साहब, अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद आपको। जुमा मुबारक आपको। जुमा मुबारक आप सबको। और हर दिल अजीज़ शख्सियत, आपकी गुफ्तगू जो है वो हमें हमारी बहुत रहनुमाई कर रही है इस ट्रांसमिशन में, और हम बहुत शुक्रगुजार हैं कि ये मुसलसल हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं। हमारे दरवेश जनाब साहिबजादा मोहम्मद आसिम महारवी चिश्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम आपको। वालेकुम सलाम। जुमा मुबारक। खैर मुबारक, आपको भी मुबारक। जलाल साहब, आज कहाँ से शुरू कर रहे हैं? जी, अल्लाह करीम आपको सलामत रखे और बहुत सारी दुआएं आप सबको लोगों के लिए। आप इतना अच्छा आगाज़ करते हैं कि इखलाकियात के गुलाब खिल जाते हैं, तो उसका तासुर हम पे भी आता है। आपकी सोहबत का अल्लाह सलामत रखे। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह ने वाक़या लिखा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में बारिश का इस कदर कहत था, बारिश नहीं हो रही थी, इंसान हैवान सब लोग प्यास के मारे मजबूर हो के उन शहर के रहने वालों ने मूसा अलैहिस्सलाम के पास आके कहा कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं, आप कलीमुल्लाह हैं, आप हमारे लिए अगर नमाज इस्तिस्का अदा फरमा दें और दुआ कर दें तो मैं यकीन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें बारिश की नेमत से। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, चलें शहर में मुनादी करा दें और कल एक सहरा में चलते हैं और वहाँ जाके नमाज इस्तिस्का पढ़ते हैं। अगले दिन 70,000 शहर के लोग मूसा अलैहिस्सलाम के साथ थे। ये सब गए, इन्होंने नमाज इस्तिस्का अदा की, दुआ मांगी, लेकिन बारिश नहीं हुई। अल्लाह के प्यारे पैगंबर को ये बात थोड़ा सा फ़िक्रमंदी की तरफ हुआ। ज़ाहिर है सुंदस वो कलीमुल्लाह थे ना, जाके अल्लाह से बातें करते थे, अल्लाह ने उनको इतनी इज़्ज़तें और इतनी मर्तबे दिए हुए थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सवाल किया है, मेरे पाक परवरदिगार, हमारा काम था दुआ करना, हमने दुआ कर दी, बारिश नहीं हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, और फिर ये भी कहा कि क्या कलीम का मर्तबा या मेरा कुर्ब कोई थोड़ा कम दर्जे पे चला गया है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ऐसा नहीं है, लेकिन इस पूरे मजमे में एक शख्स इतना गुनाहगार है कि उसकी वजह से बारिश का सिलसिला मुनक़ता है। अलबत्ता अगर उसे इस मजमे में से बाहर निकाला जाए तो यासिर भाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा मैं बारिश पर कुदरत रखने वाला हूँ, मैं शहर पर इनायात कर दूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ए अल्लाह, एक दिलों के भेद जानने वाले, मैं कैसे अपनी आवाज़ 70,000 लोगों तक पहुँचाऊँ कि मेरी आवाज़ सुन सकें? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए मेरे कलीम, तेरा काम है मुँह से ज़बान से बात निकालना, कानों तक और दिलों तक पहुँचाना ये मेरी कुदरत का काम है। तो हुआ यूँ यासिर भाई के मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, सब ने वो ऐलान सुन लिया, कोई एक बंदा भी उस मजमे में से निकल के बाहर नहीं गया। जब कोई नहीं गया तो एक शख्स जिसे अपने बारे में एहसास था कि मैं बड़ा गुनाहगार हूँ, उसने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। जब कोई ना निकला तो उसने ये सोच लिया कि इस मजमे में सबसे बड़ा गुनाहगार मैं हूँ, लेकिन अगर मैं बाहर निकलता हूँ तो मेरी इज़्ज़त व तौक़ीर चली जाती है, मैं लोगों में बदनाम हो जाऊँगा, लोग मुझे गुनाहगार कह के ताने देंगे। अगर नहीं जाता तो अल्लाह की मखलूक पे बारिश की इनायत नहीं होती। उसने इसी तगोदो में अपने मालिक से कहा, ए दिलों के भेद जानने वाले, ए तौफीक अर्ज़ां करने वाले,
تو اگر چاہے تو میری توبہ قبول کر لے سبحان اللہ۔ اور میری عزت اور میری پردہ پوشی رہ جائے، تاکہ مخلوق بھی سیراب ہو جائے اور میری پردہ پوشی بھی رہ جائے۔ یہ کہنا تھا، اس دعا کا ہونا تھا اس بندے کا کہ یک بارش شروع ہو گئی، جل تھل ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے پوچھا، اے پاک پروردگار، میں تیرا کلیم، میں تجھ سے باتیں کرنے والا، تو میرے ناز اٹھانے والا، آج میری بات پہ تو کوئی نہیں ہوا۔ یہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ جو شخص تھا نا، جس شخص کے گناہوں کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی، اس کی توبہ کی وجہ سے یہ بارش بھی اسی کی وجہ سے آج سبحان عطا اللہ، کی گئی ہے۔ سبحان موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ رب العزت ہے میرے پاک پروردگار، کیا میں اس شخص کو مل سکتا ہوں، اس کی زیارت کر سکتا ہوں؟ اللہ رب العزت نے فرمایا، اے میرے کلیم، 40 سال تک وہ میری بدعنوانیاں اور میرے ساتھ گناہوں کا ارتکاب کرتا رہا اور مجھے میری حکم عدولی کرتا رہا، میں نے کبھی اس کا پردہ فاش نہیں کیا، میں نے اس کی شکل کسی کو نہیں دکھائی۔ آج جب اس نے توبہ کر لی ہے تو کیا اب میں اس کا رحیم رب ہو کے اس کا پردہ فاش کر دوں؟ سبحان اللہ۔ اے موسیٰ، میں ایسا کرنے والا نہیں ہوں، بلکہ میں تو عیب ڈھانپنے والا ہوں۔ میری مخلوق عیب کرتی ہے، ہر بندے کا عمل میرے سامنے ہے، اس کے باوجود میں ستار ہوں، میں ستر رکھتا ہوں۔ اللہ کے بندو، یاسر اور میری پیاری بیٹی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، سندس، مجھے یہ بات پڑھنے کے بعد مجھے اپنے آپ پہ ایک دروازہ کھلا اور ایک شیشہ، ایک آئینہ میرے سامنے آ گیا، اور میں نے جب اپنے آپ کو دیکھا تو مجھ میں بھی بے شمار آلودگیاں اور علتیں تھیں۔ میں نے دیکھا کہ میں کہاں کہاں پہ اللہ کی حکم عدولی کرتا ہوں، لیکن پھر مجھے اس کی رحمت کا سایہ اپنے سر پہ نظر آیا، اور اس نے مجھے میرے ضمیر کو جھنجھوڑ کے کہا کہ اے مکھی کا پر دوبارہ نہ بنا سکنے کی ہمت رکھنے والے، دیکھ میں قادر مطلق ہو کے قبضے میں ہر چیز رکھتے ہوئے بھی میں تیری عیب پوشی، میں تیری ستر پوشی کرتا ہوں، میری مخلوق کی ستر پوشی کیا کر۔ اگر تجھے کسی کی بات کا پتہ چل جائے، اسے سوشل میڈیا پہ تصویروں کے ساتھ نہ ڈالا کر، اسے ٹویٹر کے اوپر نہ ڈالا کر، اسے ان تمام سورسز کے سپرد نہ کر دیا کر، بلکہ چشم پوشی کر کے اس وقت کا انتظار کیا کر جب قیامت کے دن میں پردہ پوشی کرنے والوں کو بے حساب بخشوں گا، اور میں کہوں گا تم نے دنیا میں میری مخلوق کی پردہ پوشی کی ہے، میں میدان قیامت میں سب سے پہلے سب کے سامنے تمہاری پردہ پوشی کرتا ہوں۔ صحیح، پردہ پوشی اسلام کا وہ خوبصورت عمل ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ساری زندگی اپنی اس مبارک عادت کے بارے میں لوگوں کو بتایا۔ فرمائیے کچھ پردہ پوشی کے بارے میں۔ کسی کی خامی چھپانا آپ کی اپنی خوبی ہوتا ہے۔ بے شک، واہ، بے شک۔ اگر آپ خامیاں نہیں چھپا رہے تو آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ دراصل خامی کہیں آپ کے اندر ہے۔ واہ، شیخ سعدی بہت اچھا آپ کا حافظہ تھا، دورہ حدیث کرتے ہوئے جیسے ہوتا ہے کہ ہم مکتب جو ہے وہ ایک دوسرے سے مخاصمت بھی رکھ لیتے ہیں کسی لائق اسٹوڈنٹ کے ساتھ، تو حضرت سعدی کے ایک ہم مکتب تھے، تو وہ جب بھی دورہ حدیث ہوتا اور حضرت نئے نئے نکات لے کر آتے تو ان کے چہرے کے اوپر جو ہے تاثرات ناگواری کے جو ہے وہ گزرتے۔ بہت سارا عرصہ تو شیخ سعدی اس کو برداشت کرتے رہے، لیکن آخر جو ہے وہ ایک دن اپنے استاد محترم کے پاس گئے اور عرض کی کہ حضور، یہ جو میرا ہم مکتب ہے یہ مجھ سے جلتا ہے، اس کو مجھ سے تکلیف ہوتی ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ تو کہنے لگے کہ جب بھی میں کوئی اہم نکتہ بیان کرتا ہوں تو سب واہ واہ کرتے ہیں اور اس کے چہرے کے اوپر غصہ جو ہے وہ آ جاتا ہے۔ تو استاد محترم نے کہا کہ سعدی، تمہیں اپنے ہم مکتب کے چہرے کا رنگ تو بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے، جی یہ تو مجھے بتاؤ کہ تم نے کس حدیث میں یہ پڑھا ہے کہ غیبت جائز ہے؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جی تو تعلیم اور ہوتی ہے، علم جو ہے وہ اور ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔
جتنے کا بھی جتنا علم ہے وہ ستاری کے اندر ہے، حجاب کے اندر ہے. آپ کی اور میری حقیقت اس لباس کے حجاب کے اندر ہے، اور اگر یہ لباس نہ ہو تو وہ حقیقت نہیں ہوتی، وہ ننگا پن ہوتا ہے. اللہ کریم جب اپنا جمال دکھاتا ہے تو وہ حجاب کے اندر جو ہے وہ جمال دکھاتا ہے. سبحان جی کیا تو یہ آپ کے اندر ہوتی ہے. الستار کی صفت تو آپ کے اندر سے اجاگر ہونی ہے. جی معافی کا طلبگار کسی کو معاف کرنے کو تیار نہیں ہے. واہ جو معافی کا خواستگار ہو اس سے اللہ سے بھی معافی مانگتے رہنا چاہیے، خود اپنے آپ سے معافی مانگتے رہنا چاہیے، جن لوگوں کے ساتھ رہ رہا ہے ان سے معافی مانگتے رہنا چاہیے. واہ اور کتنا ہی خوبصورت سا ایک سیرت کریم سے ملتا ہے کہ ایک مومن دوسرے مومن سے صرف 3 دن کے لیے ناراض رہ سکتا ہے. واہ یعنی یو ہیو اونلی 72 آورس ٹو بی، یہ آپ کا نیچرل حق ہے، کیونکہ تباہ جو ہے وہ مخالف ہو سکتی ہے. 72 گھنٹے کے بعد نہ یاسر مجھے حق ہے آپ کے اوپر ناراض ہونے کا، نہ آپ کو ہے. تو اب اس کو ذرا تھوڑا سا ویژولائز کیجئے کہ اف وی آر ڈوئنگ اٹ تو ہمارے اندر کتنا مثبت پن جو ہے وہ آ رہا ہوگا. بالکل صحیح، جی بالکل صحیح. ہم کتنا غصے جو ہے وہ چھپائے ہوئے ہیں. ہم خوش اسی لیے تو نہیں ہیں کہ کسی نے چھوٹی سی بات کی، یار پتہ ہے آگے کہ مجھے ہرٹ ہوا ہوں گا میں اس کی بے وقوفی سے، جی لیکن پھر مجھے ایک مدت دی گئی کہ اس کے اندر اندر یہ منفی چیز اپنے آپ سے نکال دو. جو عیب ہے وہ انسانی آنکھ کا شرف ہی نہیں ہے دیکھنے کا. واہ سبحان اللہ. یہ مکھی کی آنکھ ہوتی ہے جو عیب دیکھتی ہے. انسان کی آنکھ کا شرف جمال دیکھنا ہے. واہ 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 واہ. تو جب بھی آپ عیب دیکھ رہے ہوں کسی کے اندر تو آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے سبحان اللہ. کہ آپ ہیں تو انسان لیکن اس وقت آپ کی آنکھ انسانی نہیں ہے. اللہ سبحان اکبر. اللہ. صحیح اتنی خوبصورت آپ نے بات کی ہے. میں ایک بات مجھے یہ انسانی آنکھ جو پوری کائنات کو بساط کے مطابق دیکھتی ہے وہ اپنا چہرہ نہیں دیکھ سکتی. اپنا چہرہ ہمیں یا آئینہ دکھاتا ہے یا کوئی اور دکھاتا ہے. ہم جتنا اچھا گمان کسی کے بارے میں رکھیں گے ہمارا اپنا چہرہ اس خوبصورت آنکھ کے اوپر کیا اعتبار کیا جائے جی، جو نہ اپنے آپ کو دیکھ سکتی ہے واہ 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 جی، واہ. نہ اپنے پیچھے دیکھ سکتی ہے جی. واہ. سورج جو کھڑا ہے جی اسے گھومتے ہوئے دیکھتی ہے. سبحان اللہ. زمین جو مسلسل یوں بھی گھوم رہی ہے اور یوں بھی گھوم رہی ہے اسے ٹھہرے ہوئے جو ہے وہ دیکھتی ہے. یہ چھوٹے کو بڑا دیکھتی ہے، واہ بڑے کو چھوٹا دیکھتی ہے. اس کے اوپر کیا اعتبار کیا جا سبحان سکتا اللہ. ہے؟ پتہ نہیں آپ کس اینگل سے جو ہے وہ چیز دیکھ رہے سبحان اللہ. ہیں صحیح جہاں سے وہ مسلسل جھوٹ ہی آپ کو نظر آ رہی ہو بجائے. اور آپ اسی کے اوپر مفروضہ گھڑ چکے. صحیح بات. سبحان اللہ. بالکل صحیح. سر آج جو کیلیگرافی ہے اور اتنا خوبصورت جمعہ مبارک ایک تو، اور جمعے کا بابرکت دن، اور یہ گرین کلر جو ہے پازیٹیوٹی کا، مثبت پن کا یہ احساس دلاتا ہے، اس کے بارے میں بات جی کرتے بسم اللہ الرحمن الرحیم. العزیز یہ میں نے خط کوفی میں لکھا ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا یہ جیومیٹریکل خط ہے straight lines جو اور ہوتی ہیں. اسٹریٹ لائنز میں لکھا گیا. اور پھر میں نے ہلکے سبزی مائل جو سائڈ پہ رکھا ہے اسے ایک نرماہٹ، ایک عزت، ایک شرف، ایک محبت اور پیار کے رنگ کے طور پہ میں نے یہ. تو اللہ رب العزت کا یہ ہے العزیز یعنی غالب. اور وہ جو عزیز ہم جس معنوں میں لیتے ہیں وہ اصل میں اللہ کی صفت یہ ہے کہ وہ عزت دینے والا ہے. کیا بات. وہ عزتیں دینے والا. اس لیے میں نے اس پیارے رب کا یہ نام تھوڑا سبز مائل کلر میں لکھا ہے اور اسٹریٹ اس لیے لکھا ہے کہ اس کی عزتیں، اس کی شانیں اتنی بلند ہیں کہ اس میں کوئی ٹیڑھ نہیں ہے. یعنی یہ رنگ اپنائیت شو کر رہا ہے. جی جی آپ نے بہت اچھا. سر اس حوالے سے جی العزیز جو ہے یہ کلام میں برکت لاتا ہے، یعنی آپ کی کہی ہوئی بات کے اندر وزن جو ہے وہ بڑھاتا ہے. تو اس کو 40 مرتبہ اگر فجر کی نماز کے بعد کوئی شخص اپنا ورد رکھتا ہے تو اس کا کلمہ جو ہے وہ مقبول ہو جاتا ہے. واہ واہ واہ. سبحان اللہ.
माशाल्लाह। मैं जी प्लीज कता पेश करूं? बिस्मिल्लाह। प्लीज तरन्नुम के साथ। गलबाओ इज्जत है तेरी, शान यकता अज़ीज़, इज्जतो गलबाओ इज्जत है तेरी, शान यकता अल-अज़ीज़, हर मकानों ला मकान में तेरा जलवा अल-अज़ीज़, इज्जतें तेरे लिए हैं, अज़मतें तेरे लिए, हम हैं मोहताज और तू है देने वाला अल-अज़ीज़, हम हैं मोहताज, हम हैं सब मोहताज और तू देने वाला अल-अज़ीज़। अल्लाह नूर साहब, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, सुभान बहुत अल्लाह। बहुत खूबसूरत। ख़वातीन हज़रात, गुफ्तगू हम थोड़ी सी करना चाहेंगे। साहिबजादा साहब, अगर मैं ये सवाल करूं कि मेरे जहन में आ रहा है, इंसान बंदा पैदा हुआ है या तख्लीक किया गया है बंदगी के लिए। अगर हम इस्लाम की तालीमात देखें, हमारे मौज़ूआत भी हम हर ट्रांसमिशन का हिस्सा एक मौजू बना रहे हैं, सब चीज़ों की जो है ना बेस, मुझे ऐसे लगता है कि वो शायद आजजी में है। अगर आजजी नहीं है तो बहुत सारे जो मसाइल हैं ना इंसान के, वो इंसान में वो जे मैं वेखा अमला वल्ले कुछ नहीं मेरे पल्ले, तो वो तकब्बुर उसकी एक्सट्रीम दूसरी, बट आजजी जो है वो इंसान में नहीं है। तो बंदा तो बंदगी के लिए तख्लीक किया गया था। कैसे कोई झटका ऐसा लगाएं मुर्शद के को हमको एहसास करना शुरू करें, कोई आजजी हमारे अंदर कैसे आए, कोई पुड़ी ऐसी दे हमें। वो अमजद इस्लाम अमजद साहब, अल्लाह करीम उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आमीन। उनका एक शेर है, दरिया में कतरे की मानिंद गुम हो जाऊं, वाह, दरिया में कतरे की की मानिंद गुम हो जाऊं, अपने आप से बाहर निकलूं, तुम हो जाओ। वाह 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 वाह। तो ये जो हम अब खुद अपने आप में कैद हैं और हमने खुद अपना ही बुत बना लिया है, तो इस बुत को जो है वो तोड़ना होगा। ठीक जी। और ये टूटता पता कैसे है? जी। जो आप पूछ रहे थे ना कि नुस्खा बताइए, तो ये अस्माए इलाहिया उसकी चाबियां हैं। वाह सुभान अल्लाह। जी। ये सिफात जैसे जैसे बंदे के अंदर से चैनलाइज होना शुरू होती हैं, वैसे वैसे ये अना का बुत जो है वो टूटने लग जाता है। जी। ये जो ऐबों की पर्दापोशी है ना सही, ये आपके अंदर सत्तारियत के जागने का नाम है। सुभान अल्लाह, जी। सुभान अल्लाह। आपके उस डिवाइन एस्पेक्ट के रोशन होने का नाम है। जी। जो सबको ढांप लेता है। जी। तो आपने खुद अपनी रोशनी को बाहर लाना होता है हुजूर। जी। हम दोस्त ढूंढते फिरते हैं। देखिए, लोग कहते हैं कि सच बोलें। जी। हर सच बोलने का नहीं होता है। क्या बात, ठीक बात। हमें गीबत सुंदस बीबी सच है। सही। जी। जो झूठ होता है ना वो बोहतान होता है। जी। गीबत सच ही होती है, सही बात। लेकिन ये वो गैर ज़रूरी सच है कि जिसके बोलने से यूं मना किया है और जिससे यूं नापसंदीदगी का इजहार किया है कि गीबत करने वाला अपने भाई का गोश्त खा रहा है।
बिल्कुल ठीक. बिल्कुल सही. और ख़वातीन हज़रात, ये नशिस्त ऐसी कि वक्त का पता नहीं चलता, लेकिन इस यकीन और मान के साथ और एहतराम के साथ कि कल आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी. बहुत शुक्रिया. इस दुआ के साथ. इस दुआ के साथ. दुआएं तो हैं ही हैं. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. रमजान पाकिस्तान, रमजान